पाकिस्तान और दुनिया भर से देखने वालों को अंजन सईद का अस्सलाम वालेकुम। ये दिन था 20 दिसंबर 2020 का, जब एक 30 फुट की बोट बहामास आइलैंड से फ्लोरिडा की तरफ जा रही थी और इस बोट में भी 20 पैसेंजर्स सवार थे। क्योंकि इस बोट ने बहामास से फ्लोरिडा का सफ़र पहले भी कई बार किया था, इसी वजह से ये सफ़र भी इनके लिए बिल्कुल नॉर्मल था। लेकिन फिर समुंदर में इसके साथ आखिर क्या वाक़या पेश आया था? इनको समुंदर निगल गया या किसी तूफान का शिकार हो गए? अगर सिर्फ कोई इन्फॉर्मेशन थी तो वो ये थी कि बहामास आइलैंड से बिल्कुल ठीक ठाक हालत में निकली थी। लेकिन इस इन्फॉर्मेशन के अलावा एक और इन्फॉर्मेशन भी थी, और वो ये थी कि इस बोट को बरमूदा ट्रायंगल से क्रॉस करके गुजरना था। जब अमेरिकन कोस्ट गार्ड को इस बात का इल्म हुआ तो एक सर्च ऑपरेशन कंडक्ट किया गया, जो समुद्र के इस हिस्से में पूरे 4 दिन और 4 रातें चलता रहा। लेकिन मजाल है कि इस बोट का एक भी हिस्सा मिला हो। नाजरीन, हम सब ने बरमूदा ट्रायंगल की कई स्टोरीज सुन चुके हैं। बरमूदा ट्रायंगल समुद्र का एक बहुत बड़ा हिस्सा है जो असल में अटलांटिक ओशन में पाया जाता है। ये ट्रायंगल फ्लोरिडा से बरमूदा आइसलैंड और फिर पोर्टो रिको से वापस फ्लोरिडा पर ख़त्म होता है। इस बढ़ने वाली ट्रायंगल का एरिया 8,100,000 किलोमीटर के बराबर है, यानी ये ट्रायंगल पाकिस्तान और तुर्की से भी ज़्यादा बड़ा है, जिसको कभी बरमूदा ट्रायंगल तो कभी ड्यूअल्स ट्रायंगल भी कहा जाता है। ये ट्रायंगल अपने मिस्टीरियस हादसात की वजह से पूरी दुनिया में बदनाम है, जहां से गुजरते वक्त शिप्स और एयरप्लेन्स का राब्ता अपनी बेस स्टेशन से अचानक टूट जाता है और वो हमेशा हमेशा के लिए गायब हो जाते हैं। अभी तक शिप्स और एयरलाइंस की एक बहुत बड़ी तादाद इस जमीन में गुम हो चुकी है। आज तक इनमें से सिर्फ चंद शिप्स और प्लेन्स का मलबा ही रिसर्चर्स को समुद्र से मिला है, लेकिन वो भी इस जगह से नहीं जहां वो आखिरी बार गुम हुए थे। जबकि दूसरों का तो ना ही मलबा मिलना और ना ही इनके अंदर मौजूद लोगों का आज तक किसी को पता चल सका है। समुद्र के इस हिस्से में ताकतवर वॉल्टेक्स पाया जाता है, या यहाँ पर सी मास्टर और एलियन का बसेरा भी हो सकता है। बरमूदा ट्रायंगल में कुछ तो एबनॉर्मल जरूर है, जिसकी वजह से ना तो ये बड़ी से बड़ी कार्गो शिप्स को छोड़ता है और ना ही किसी जहाज को। यहाँ पेश आने वाले एबनॉर्मल एक्टिविटीज का एक वर्जन साइंसदानों को आखिरकार मिल चुका है। ये मामला शुरू हुआ था 1940 में, जब यूएस नेवी के 5 टॉर्पेडो बॉम्बर एक मिशन पर निकले थे। इन 5 फाइटर जहाजों में बैठे 14 लोगों के लिए ये बिल्कुल रूटीन प्रैक्टिस थी। लेकिन बरमूदा ट्रायंगल के एरिया में आते ही यूएस नेवी के रडार से वो 5 जहाज अचानक गायब हो गए, और वो भी एक साथ, क्योंकि इस वक्त वर्ल्ड वॉर 2 को ख़त्म हुए सिर्फ चंद महीने ही गुजरे थे। इसी वजह से यूएस नेवी को शक हुआ कि शायद किसी दुश्मन ने इनके जहाज़ों को गिरा दिया होगा। इनकी तलाश में एक और नेवी का जंगी जहाज़ भेजा गया, लेकिन हैरत अंगेज तौर पर वो भी बरमूदा ट्रायंगल के एरिया में आते ही रडार से गायब हो गया। और इस तरह ना ही कभी इन 5 का और ना ही उस रेस्क्यू जहाज का पता चल सका। यही वो वाकया था जिसके बाद दुनिया भर में बरमूदा ट्रायंगल को खौफ की निगाह से देखा जाने लगा। लेकिन इस वाकये से तकरीबन 10 साल पहले कुछ ऐसा ही सीन एक और जहाज के साथ हुआ था, लेकिन खुशकिस्मती से वो अपनी जान बचाने में कामयाब हो गए थे। 2 अमेरिकन नेवी ऑफिसर्स, जिनको अचानक इनको अपने वालिद की मौत की खबर मिली, तो इनको एक प्राइवेट एयरक्राफ्ट में बैठकर अपने होम टाउन जाना पड़ा। अभी जहाज को बरमूदा ट्रायंगल के समुद्र के ऊपर पहुंचे सिर्फ 20 मिनट ही गुजरे थे कि पायलट ने इनको बताया कि जहाज के तमाम इंस्ट्रूमेंट्स काम करना छोड़ गए हैं। ना ही कोई फ्यूल का अंदाज़ा था और ना ही इसका रेडियो काम कर रहा था, और ना ही इसको ये मालूम था कि इस वक्त वो किस तरफ ले जा रहा है। इन दोनों भाइयों का कहना था कि इतनी ऊंचाई से भी हमें ना ही कोई शिप नजर आ रही थी और ना ही जमीन का कोई हिस्सा, दूर दूर तक सिर्फ पानी ही पानी नजर आ रहा था। इतने में पायलट के पसीने छूटना शुरू हो गए और वो बेहोश हो गया। लेकिन खुशकिस्मती के जहाज में को पायलट भी मौजूद था, जिसने जहाज का कंट्रोल संभाल लिया
اور چند گھنٹوں کی اس خوفناک پرواز کے بعد آخرکار ان کو زمین نظر آ گئی، جہاں جہاز کو ایمرجنسی لینڈ کرا لیا گیا۔ کئی سالوں کے بعد برمودا ٹرائینگل اپنے مسٹیریس واقعات کی وجہ سے مشہور ہوا۔ تب ان دونوں بھائیوں کو پتہ چلا کہ یہ خود اس چیز کا شکار ہوئے تھے اور خوش قسمتی سے بچ بھی گئے۔ 2015 میں ایک الفارو نام کی ایک کارگو شپ فلوریڈا سے پورٹو ریکو جا رہی تھی، جو 1 اکتوبر 2015 والے دن ریڈار سے غائب ہو گئی۔ اس پوسٹ کارڈ اور ایئر فورس نے ایک کمبائنڈ سرچ آپریشن کیا اور پورے 1 مہینے کی سرچ کے بعد الفارو سطح سمندر سے 15,000 فٹ نیچے سمندر کے باٹم میں پائی گئی۔ جبکہ اس شپ کے کیپٹن سے جب آخری کانٹیکٹ ہوا تھا تب ایسا لگ رہا تھا جیسے شپ میں پانی آ چکا ہے، اور وہ الفارو سے ہونے والا آخری کانٹیکٹ تھا۔ 2017 کو ترکش ایئر لائنز کا ایک جہاز فلائٹ TK-183 کیوبا کے شہر ہیوانا میں لینڈ کرنا تھی، اور اسی وجہ سے اس کو برمودا ٹرائینگل کے اوپر سے گزرنا پڑا۔ لیکن اچانک پائلٹ نے کنٹرول ٹاور کو رپورٹ کیا کہ جہاز بالکل اب نارمل بہیو کر رہا ہے، جس کی وجہ سے پائلٹ نے فوراً جہاز کا رخ بدل دیا اور ہیوانا کے بجائے ڈولس ایئرپورٹ پر جہاز کو لینڈ کرا لیا اور 440 لوگوں کی جان بچائی۔ اس طرح کے کئی واقعات برمودا ٹرائینگل کی حدود میں پیش آ چکے ہیں، تو ان میں سے کئی تو رپورٹ بھی ہو چکے ہیں جن کی لسٹ ویکیپیڈیا پر موجود ہے، لیکن چند واقعات ایسے بھی ہیں جو آج تک کبھی رپورٹ بھی نہیں ہوئے۔ 1967 میں کرسمس والے دن ایک امریکن بزنس مین اس رات کو اپنی لگژری بوٹ میں میامی بیچ کی سیر کو نکلا، لیکن تھوڑی ہی دیر بعد بیچ گارڈ کو کال آئی اور اس نے بتایا کہ اس کی بوٹ کی کسی ٹھوس چیز سے ٹکر ہوئی ہے۔ جب گارڈ وہاں پہنچے تو نہ ہی ان کو کوئی بوٹ ملی اور نہ ہی اس آدمی کا کوئی نام و نشان تھا۔ واللہ عالم سمندر میں کون سی چیز سے اس کی ٹکر ہوئی تھی۔ برمودا ٹرائینگل کی اس رونگٹے کھڑے کرنے والی کہانی ہر واقعے کے بعد ایک بار پھر سے لوگوں کے ذہنوں میں تازہ ہو جاتی ہے، اور ہر بار کی طرح اس کا جواب تلاش کرنے کے لیے سائنسدانوں کی کھوج ایک بار پھر سے شروع ہو جاتی ہے۔ لیکن اس بار سائنسدانوں نے کچھ ایسے ٹھوس ثبوت تلاش کیے ہیں جن سے ظاہر ہوتا ہے کہ شاید واقعی یہ مسٹری اب حل ہو چکی ہے۔ یونیورسٹی آف کولوراڈو سے تعلق رکھنے والی ایک امریکن سائنٹسٹ کی ٹیم نے سیٹلائٹ سے برمودا ٹرائینگل کی جانچ کی، جس میں ان کو کچھ ایسا دیکھنے کو ملا جو شاید ان سے پہلے کسی نے بھی نہیں دیکھا تھا۔ انہوں نے نوٹس کیا کہ برمودا ٹرائینگل کے اوپر کچھ ایسے بادل بن رہے ہیں جو نہ ہی اسکوائر ہیں اور نہ ہی گول، بلکہ یہ کلاؤڈز ہیکساگون کی شکل جیسے ہیں، اور ان کا سائز 88 کلومیٹر سے بڑا ہوتا ہے، جس پر ٹیم کا ماننا ہے کہ یہ کلاؤڈز کوئی عام بادل نہیں بلکہ یہ ایئر بومب ہیں۔ یعنی جب یہ عجیب قسم کے بادل بنتے ہیں نا تو ان کے نیچے بہت ہی تیز ہوا کے جھونکے چلتے ہیں جن کی اسپیڈ 250 کلومیٹر پر گھنٹہ تک پہنچ سکتی ہے۔ ہوا کے ان جھونکوں کی اسپیڈ اتنی تیز ہوتی ہے کہ نہ ہی اس میں کوئی ہوائی جہاز آسانی سے چل سکتا ہے، اور ان کی وجہ سے پانی میں جو لہریں بنتی ہیں نا ان میں نہ ہی کوئی بڑی سے بڑی شپ تیر سکتی ہے۔ سائنسدانوں کا کہنا ہے کہ شاید برمودا ٹرائینگل میں ہونے والے حادثات کو یہ بھی ایک وجہ مانی جائے۔